अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे वापडा की जानब से शुरू किए जाने वाले 10 डैम्स हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स की तमाम डिटेल्स, और उसके साथ जानेंगे कि इन तमाम प्रोजेक्ट्स के ऊपर वापडा 26 अरब डॉलर्स खर्च कर रहा है। इसका पाकिस्तान का बेनिफिट क्या होगा? एक तो हमें 9200 मेगावाट सस्ती बिजली हासिल होगी। पाकिस्तान में पानी जो ज़ख़ीरा किया जाएगा उसके अंदर 11.7 मिलियन एकड़ फिट पानी का इजाफा होगा। 35,000 अफराद को इन डैम्स हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के अंदर नौकरियां मिल रही हैं, और 16 लाख एकड़ रकबा जो है वो इजाफी ज़ेर काश्त आएगा। अगर 1 एकड़ से 2 लाख रुपए भी औसत आमदन हम अज्यूम कर लें तो पाकिस्तान को हर साल 320 अरब रुपए की आमदन भी हासिल होगी। अब सवाल ये है, ये तमाम प्रोजेक्ट्स मुकम्मल कब तक होंगे? तो ये तमाम प्रोजेक्ट्स सन 2029 तक मुकम्मल हो जाएंगे। इन 10 में से 9 प्रोजेक्ट्स के ऊपर ऑन ग्राउंड फिजिकल वर्क जारी है, जबकि जो 10वां प्रोजेक्ट है उसकी फिजिबिलिटी स्टडी इस वक्त बन रही है। तो ये बात हम कर रहे हैं सिर्फ वापडा के ज़ेर तामीर जो डैम्स हैं। अगर हम सीपैक का भी जिक्र करें तो इसके पैरेलल सीपैक के तहत भी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं। 2 जो है वो इंशाल्लाह अगले साल तक मुकम्मल होने जा रहे हैं, जिससे पाकिस्तान को 1604 मेगावाट बिजली मिलेगी, और उसके बाद अगले साल ही 2 मज़ीद शुरू होंगे जो सन 2025-26 तक मुकम्मल होंगे। तो इन तमाम से पाकिस्तान को 3428 मेगावाट सस्ती बिजली हासिल होगी। अगर वापडा के और अब वाले जो सीपैक के प्रोजेक्ट हैं इनको कंबाइन कर लिया जाए तो इससे तकरीबन 13,500 मेगावाट सस्ती बिजली जो है वो पाकिस्तान के सिस्टम में शामिल होगी सन 2029 तक। अगर वापडा के तहत पैदा होने वाली नई बिजली और सीपैक के तहत पैदा होने वाली नई बिजली को हम कंबाइन कर लें तो सन 2029 तक पाकिस्तान के अंदर जो पन बिजली पैदा करने की सलाहियत है वो 24,000 मेगावाट हो जाएगी, जो इस वक्त सिर्फ 9,000 मेगावाट है। यानी उसके अंदर तकरीबन 3 गुना इजाफा होगा। और याद रखिएगा, पन बिजली और सोलर बिजली दुनिया के अंदर सबसे सस्ती बिजली तस्वर की जाती है। अगर हम प्रोजेक्ट्स की बात करें तो 10 में से 5 डैम्स हैं, 3 हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं, एक बहुत बड़ी नहर है और एक K4 पानी का मंसूबा कराची के लिए है। पहला अहम डैम तो भाषा डैम है जो 4,500 मेगावाट बिजली पैदा करेगा, 8.1 मिलियन एकड़ फिट पानी भी ज़ख़ीरा करेगा। इस वक्त इसके ऊपर काम जारी और सारी है और ये सन 2028-29 के अंदर मुकम्मल होगा। उसके बाद दूसरा अहम मंसूबा इसके ऊपर काम जारी और सारी है वो है मोहम्मद डैम, जिससे 800 मेगावाट सस्ती बिजली हासिल होगी। 1.2 मिलियन एकड़ फिट पानी इससे ज़ख़ीरा होगा और ये सन 2025 में मुकम्मल होने जा रहा है। तीसरे नंबर पर कुरम तंगी डैम है, जिससे 1.2 मिलियन एकड़ फिट पानी ज़ख़ीरा होगा और ये अगले साल सन 2022 में इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल होगा। इससे 16,000 एकड़ रकबा जो है वो ज़ेर काश्त आएगा। उसके बाद एक सिंध का डैम है नई गज डैम, जिससे 4.2 मेगावाट बिजली जो है वो हासिल होगी, निस्बतन कम बिजली, लेकिन ये चूँकि 29,000 एकड़ इजाफी रकबे को, बंजर रकबे को सैराब करने के लिए पानी महफूज करेगा 3 लाख एकड़ फिट, और ये इंशाल्लाह सन 2024 तक मुकम्मल होने जा रहा है। फिर है एक अहम मंसूबा दासू डैम, जो कि चीन की मदद से बनाया जा रहा है। ये वैसे तो 4,320 मेगावाट का है, लेकिन इसके फेज़ 1 के ऊपर इस वक्त कंस्ट्रक्शन जारी है, इसलिए हम उसको कंसिडर कर रहे हैं। ये 2160 मेगावाट का जो फेज़ 1 है इंशाल्लाह सन 2025 में मुकम्मल होकर पाकिस्तान को सस्ती बिजली देना शुरू कर देगा। उसके बाद इसके फेज़ 2 के ऊपर काम का आगाज़ होगा, जो फिर 2160 मेगावाट बिजली पैदा करेगा और वो भी सन 2029 तक मुकम्मल होने की उम्मीद है। उसके बाद फिर बात की जाए हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स जो बड़े वापडा के तहत ज़ेर तामीर है। एक तो तरबेला 5, तरबेला डैम की 5 टनल्स थी, 4 के ऊपर टरबाइन्स लग चुकी हैं, 5वीं पे टरबाइन अब लगेगी। इसको तरबेला 5 कहा गया है। ये 1410 मेगावाट का मंसूबा है और ये सन 2026 में इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। फिर
کیل خار ہائیڈرو پاور پروجیکٹ بھی اس وقت زیر تعمیر ہے. یہ 128 میگا واٹ کا منصوبہ ہے اور یہ بھی سن 2026 میں مکمل ہوگا. اب اس کے علاوہ سندھ کے لیے ایک اور بہت بڑا منصوبہ جو ہے اس کے بھی فیزیبلٹی سٹڈی پہ کام ہو رہا ہے، وہ ہے سندھ بیراج. سندھ کے اندر دریا سندھ کے اوپر ایک بہت بڑا بیراج کنسٹرکٹ کرنے کے لیے فیزیبلٹی سٹڈی کروائی جا رہی ہے، جس سے 2 ملین ایکڑ فٹ پانی محفوظ ہو سکے گا. 1.5 لاکھ ایکڑ رقبہ ایسا جسے سمندر کھا گیا ہے، جس کو سمندر نے قابل کاشت نہیں چھوڑا، اس کو دوبارہ قابل کاشت بنایا جا سکے گا. اس منصوبے کو انشاءاللہ امید ہے اگلے سال شروع کیا جائے گا اور یہ سن 2025-26 میں جو ہے وہ مکمل ہو سکے گا. سندھ حکومت کو کچھ ریزرویشنز تھی، وابڈا کے ساتھ مل کر اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر ایک بہت بڑی نہر مشرف دور سے زیر تعمیر ہے، حکومتوں نے اس کو کوئی خاص توجہ نہیں دی، نہ تو شہباز شریف کی حکومت نے، نہ نواز شریف کی، نہ زرداری کی. وہ ہے کچھی کینال. یہ ایک ایسی نہر ہے جس نے بلوچستان کے اندر 7,13,000 ایکڑ جو بنجر رقبہ ہے اس کو قابل کاشت بنانا تھا، لیکن اس میں سے اب تک صرف 1,02,000 ایکڑ رقبے کو قابل کاشت بنایا جا چکا ہے. اس کینال کا جو پنجاب میں سے حصہ گزرنا تھا وہ مکمل ہو گیا ہے، تو امید کرتے ہیں کہ یہ سن 2025-26 تک مکمل ہوگی اور اس سے 7,13,000 ایکڑ رقبہ جو ہے مجموعی طور پر وہ ایسا علاقہ جو زرخیز تو ہے لیکن پانی نہ ہونے کی وجہ سے بنجر ہے، وہ قابل کاشت ہو سکے گا. تو اب اس میں زیوم کیجئے کہ وہ 7 لاکھ ایکڑ رقبہ جو ہے بلوچستان کے دور دراز علاقوں کے، ڈیرہ بگٹی کے، نصیر آباد کے اضلاع کا، وہاں پر کیا ترقی لے کر آئے گا، کیا انقلاب لے کر آئے گا. اس کے بعد K4 کا منصوبہ، کراچی کو روزانہ 650 ملین گیلن پانی مہیا کرنے کا منصوبہ بہت سالوں سے، تقریباً 18-20 سالوں سے ڈیلے کا شکار تھا. اب اسے وفاقی حکومت نے مکمل طور پر وابڈا کے حوالے کر دی ہے اور وابڈا جو ہے اس کو ایک نئے ماڈل پہ شفٹ کر رہا ہے. پہلے تو تھا ایک نہر بنائی جا رہی تھی جس نے کینچر جھیل سے پانی لے کر کراچی کو مہیا کرنا تھا، لیکن وہ فیزیبل نہیں، ٹرین ٹھیک نہیں. تو اب بڑے بڑے پائپس کے ذریعے، ہائی پریشر پائپس کے ذریعے تیز رفتاری سے پانی پہنچایا جائے گا کراچی. ایک تو پانی صاف رہے گا، دوسرا پانی کی چوری نہیں ہوگی، اور پھر وہاں پر جو ٹرین یعنی کہ پہاڑی علاقے ہیں وہاں جو مسائل آ رہے تھے وہ بھی کور کیے جا سکیں گے. تو ناظرین، یہ ہیں وہ منصوبے، 10 منصوبے جن میں سے 9 جو ہیں ان کے اوپر آن گراؤنڈ فزیکل ورک اس وقت جاری و ساری ہے، جبکہ صرف ایک سندھ جو بیراج ہے اس کی بھی فیزیبلٹی بن رہی ہے. تو یہ پاکستان کا وہ پہلو ہے جسے ہمیں پوری دنیا کو دکھانا چاہیے. اس قدر بڑے پروجیکٹس پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں بنے. تو یہ بڑا اچھا ہے کہ لانگ ٹرم یہ پروجیکٹس بن رہے ہیں. ابھی تو یہ وہ ہے جو انڈر کنسٹرکشن ہے، اس کے بعد بہت سارے منصوبے ایسے ہیں جو ان کے مکمل ہونے کے ساتھ شروع کیے جائیں گے. جیسے اکوڑی ڈیم ہے، بنجی ڈیم ہے، 7,000 میگا واٹ کا، وہ ایک ہی منصوبہ ہے. تو یہ تمام پروجیکٹس اگر تواتر سے بنتے رہے، چلتے رہے، حکومتیں ان کو پیٹرنائز کرتی رہیں، تو 10 سال بعد کا جو پاکستان ہے وہ ایک خوشحال پاکستان ہوگا. ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ پاکستان کی معاشی مشکلات، دیگر مشکلات جو ہیں ان کو حل کرے، ہمارے مسائل جو ہیں ان کو اپنی رحمتوں سے ٹھیک کرے، تاکہ ہمیں خوشحال ملک کے طور پر دنیا بھر میں جانے مانے جا سکیں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.